चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस आसिफ सईद खोसा का कहना है कि जल्द ऐसा कानून लाएंगे कि झूठे गवाह की सारी गवाही मुस्तरद कर दी जाएगी और वो सारी जिंदगी दोबारा गवाही नहीं दे सकेगा। चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने कत्ल के मुकदमे की समाअत के दौरान रिमार्क्स देते हुए कहा कि दुनिया भर में किसी गवाह की गवाही का कुछ हिस्सा झूठ साबित हो जाए तो सारी गवाही मुस्तरद कर दी जाती है। उन्होंने कहा कि इस्लामी शरीयत के मुताबिक झूठे गवाह की गवाही सारी जिंदगी तस्लीम नहीं की जाती, लेकिन यहाँ 40 साल से अदालतों ने इस मामले पर रियायत दे रखी है। इस मामले पर हम अपने पैनल से गुफ्तगू करेंगे और सवाल आपके लिए इस तरह से है, उसका झूठी गवाही देने वालों के खिलाफ कार्रवाई का फैसला, क्या फैसले से झूठी गवाहियों की तादाद में कमी आएगी, हाँ या नहीं? सबसे पहले मजहर अब्बास साहब की तरफ जाएंगे। मजहर साहब, कैसा इकदाम है आपके ख्याल में ये? नहीं, मेरा ख्याल है बहुत ही ऐसा इक़दाम है। और देखिए, चूँकि हमारे यहाँ जो उसकी प्रोसिक्यूशन कमज़ोर होती है, विटनेसेस मिलते नहीं हैं, तो स्टेट विटनेसेस बनाए जाते हैं। और जब आप स्टेट विटनेसेस बनाएंगे तो यही चीज़ें होती हैं जो हमने देखा है। अभी इससे पहले जो एक मुकदमा था जिसमें एक लड़के को 10 साल बाद गलत शनाख्ती परेड की बुनियाद पे सज़ा हो गई थी और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने उसकी रिहाई का वो दिया, तो एक तरफ तो वो रिहा हो गया, दूसरी तरफ जिसके कत्ल के इल्ज़ाम में उसे गिरफ्तार किया गया था, तो मकतूल के वालिद ने ये सवाल किया कि जी ये तो बताएं कि मेरे बेटे का कातिल किधर है, और मैं 3 करोड़ रुपए खर्च कर चुका हूँ लेकिन मेरे बेटे का कातिल नहीं मिला, तो मैं अपने बेटे के कातिल के लिए कहाँ जाऊँ? तो फिर ये कहा गया कि पुलिस की तरफ जाएं। अब पुलिस से ही ये चीज़ें सारी सामने आई हैं, तो वो पुलिस के पास जाके क्या करेगा? तो पुलिस ही विटनेसेस पेश करती है, और ये बिल्कुल ये डिस्करेज होगा अगर इस पे सख्ती से अगर अमल हो, वरना हमारे यहाँ विटनेस को प्रोटेक्शन बिल, ये सारी चीजें आई हैं लेकिन उस पर अमल नहीं हो पाया। सख्ती से अमल दरामद की जरूरत है। तो दो चीजें तो होंगी, ठीक, कि अगर गवाह नहीं मिलेंगे और खासतौर पे दहशतगर्दी के वाकयात में अगर आपको गवाह नहीं मिलेंगे तो मुश्किलात तो पैदा होंगी, लेकिन उसूली तौर पे ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि झूठी गवाही जो है वो नुकसान होती है, लोग सालों जेलों में पड़े रहते हैं। तो मेरा ख्याल है बहुत ही ऐसा इक़दाम है ये। इरशाद साहब, इम्प्लीमेंट हो सकेगी ये चीज़? मुझे पहले वो याद आ गया, वो न्यायसा वाला कल वो जो मैंने कहा था, वो उस वक्त मैं मोदी को कह रहा था कि ये मुसलमानों का कातिल है, फलाना फलाना, तो न्यायी साहब मुझसे लड़ रहे थे, तो जिसके जवाब में मेरे वो निकल गया कि मैंने कहा आप नवाज शरीफ के तर्जमान है या मोदी के। बहरहाल नहीं होना चाहिए था। दूसरी बात यह खत्म हो गई बात, न्यायी साहब ने माफ भी कर दिया। बिल्कुल कमी आएगी, बिलाशुबा। एक ये लंबा सफ़र है इस मुआशरे में, जिस मुआशरे में अखलाकियात का कह तो जगह जगह झूठ बोले जा रहे हैं, और ख़ास तौर पर लोअर जुडिशरी तो भरी पड़ी है इस तरह के वाक़यात से। लिहाजा अगर जस्टिस खोसा साहब अपने टिन्योर में मजबूत बुनियाद रख देते हैं इसकी, और अदालती इस्लाहत को कोई एक दूसरा या तीसरा गेयर लगा देते हैं, और अगले आने वाले चीफ जस्टिस और तमाम हाई कोर्ट्स इसको फॉलो अप करते हैं, तो ये बहुत बड़ी इबादत होगी इस मुआशरे की, बहुत बड़ा काम होगा। सही। और लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट ने काम शुरू किया, इससे यकीनन कमी आएगी। हाँ का ऑप्शन। महमल, कितना ज़रूरी था ये इकदाम उठाना सुप्रीम कोर्ट की तरफ से? अब सर इसमें मैं हाँ का ऑप्शन ही लूँगी। और जस्टिस खोसा साहब ने जिस चीज़ की बात की है वो एक लैटिन का फ्रेज़ है, वो लैटिन में तो नहीं लेकिन उसके अंग्रेज़ी की ट्रांसलेशन है कि फॉल्स इन वन थिंग फॉल्स इन एवरीथिंग। तो देखिए कुछ कमी तो आएगी इसके अंदर एज अ डिटरेंट, लेकिन असल मसला कुछ और है। बुनियादी मसला ये है कि हमारे क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम जो है वो एक प्री मॉडर्न सिस्टम है, वो टेस्टिमनी बेस्ड सिस्टम है, उसके अंदर फोरेंसिक कंपोनेंट जो है वो बिल्कुल ऑलमोस्ट है ही नहीं। तो असल चीज़ ये है कि आपको क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम रिफॉर्म करना होगा, जो कि खाली एक गवाही की बुनियाद के ऊपर आप किसी को सजा ना दें, बल्कि एक्चुअली जो पुलिस की इन्वेस्टिगेशन हो, फोरेंसिक इन्वेस्टिगेशन हो, उसके बाद कुछ किया जाए, तो तब जाकर ये चीज़ खत्म होगी। तो मेरे ख्याल में अमल दरामद कुछ जगहों तक होगी, लेकिन इट्स अ गुड, मतलब इंटेंशन बहुत अच्छी है, होना चाहिए, लेकिन जब तक क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में रिफॉर्म्स नहीं आएंगे तब तक जो है मामलात हमारे यहाँ बेहतर नहीं होंगे। आज हम अपने कानून के जो एक्सपर्ट्स हैं रीमा उमर और बाबर साहब, उनको भी बहुत मिस कर रहे हैं। अगर वो होते तो हमारी इस पे और भी ज़्यादा बेहतरीन रहनुमाई कर सकते। बेनज़ीर, हमारा जो मौजूदा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है आपके ख्याल में उसमें अमल दरामद हो सकता है इसके ऊपर?
نہیں، ایک تو افسر جو یہ کیس ہے اس میں ابھی فیصلے سے تو جھوٹی گواہیوں میں کمی نہیں آئے گی، بلکہ یہ تو جسٹس کھوسا نے بھی کہا ہے کہ ایک قانون بننا چاہیے، ایک سخت قانون بننا چاہیے جس کی وجہ سے یہ اس طرح کی جو فالس ٹیسٹمنیز ہوتی ہیں یہ ان کے خلاف سخت کارروائی ہونی چاہیے، ان کو سزا ملنی چاہیے. جیسے امریکہ میں 5 سال کی سزا ہوتی ہے، لندن میں برٹن میں 7 سال کی سزا ہو سکتی ہے آپ کو اگر آپ جھوٹی گواہی دیں. تو صرف فیصلے سے تو نہیں آئے گی میرے خیال سے. اب جب قانون بنے گا جو پارلیمنٹ بنائے گی تو پھر اس کی بنیاد پہ ہوگی. لیکن ہمارے پاس کوئی خاص پریسیڈنٹ نہیں ہے. اب جیسے دیکھیں ابھی آسیہ بی بی کا جو اتنا بڑا کیس تھا اس میں کیا کہا تھا چیف جسٹس نے، جسٹس کھوسا نے کہا تھا کہ اس میں کچھ 4 لوگ تھے جنہوں نے جھوٹی گواہی دی، جس میں 3 عورتیں تھیں اور وہ جو ایک آدمی تھے وہ مولوی صاحب تھے. لیکن ان کے خلاف پھر کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں ہوا. اس کے بعد انہوں نے پٹیشن کی، وہ آزاد ہیں، وہ گھوم رہے، نہ ان کے خلاف کوئی کارروائی ہوئی، نہ ان کو جیل بھیجا گیا، نہ کچھ. تو اس طرح کا کوئی پریسیڈنٹ سیٹ کریں گے تو پھر ہی آگے جا کے یہ ڈٹر ہوگا. نیا ایک آپشن آپ لے رہی ہیں نیائی صاحب؟ نہیں وہ ہاں جی مختصر جیسے میں ایک نہیں سوری وہ تو آپ کا ہے. نہیں میں صرف ایک چھوٹی سی چیز یہ کہوں گی کہ دیکھیں اب سر ٹارچر جب کرتے ہیں نا جیل کے اندر پولیس والے تو وہ بھی کئی دفعہ ہوتا ہے کہ وہ غلط ایویڈنس ہوتا ہے، یعنی کہ لوگ اس وقت ٹارچر کے دوران مان جاتے ہیں کہ ہاں ہم نے یہ کیا، لیکن اصل میں بعد میں پتہ چلتا ہے انہوں نے نہیں کیا. تو یہ بھی میرے خیال میں ایک چیز اس کے اوپر بھی قانون سازی کرنی چاہیے کہ ایسے نہ ہو. صحیح ایسے نہ ہو. نیائی صاحب جس کیس کا حوالہ دے رہی تھی بے نظیر ابھی اس میں آصف کھوسا صاحب کے واضح ریمارکس تھے. اب جی ماں صاحب میں صرف یہ بات کہہ رہا ہوں، دیکھیے اس لیے کارروائی نہیں ہوتی کیونکہ پولیس خود ایسے وٹنسز پیدا کرتی ہے، بناتی ہے، لے کے آتی ہے. ان کے پاس مارکیٹ میں اویلیبل ہوتے ہیں ایسے وٹنسز. اسی لیے جب ان کے خلاف یہ اس طرح کی چیزیں آتی ہیں تو پھر وہ ان کے خلاف اسی لیے کارروائی نہیں ہوتی کیونکہ میں نے خود وہ وٹنس پیش کیا ہوتا ہے. نہیں لیکن آسیہ بی بی کا جو کیس ہے اس میں تو کوئی دباؤ نہیں تھا نا. وہ جو وٹنسز تھے انہوں نے خود ہی جھوٹی گواہی دی تھی، ان کو تو کوئی پولیس نے گرفتار نہیں کیا یا ان پہ کوئی دباؤ نہیں ڈالا. نہیں میں آسیہ بی بی کا کیس تو مختلف ہے. تو وہ بھی ایک الگ ایک چیز ہے جس پہ کام ہونا تو چاہیے. وہ ٹھیک ہے. نیائی صاحب جس کیس کی اب بات ہو رہی ہے اس میں آصف کھوسا صاحب کا ایک واضح موقف تھا، وہ چیف جسٹس آف پاکستان ہے اور یہ بات کر رہے ہیں. اس پہ آپ کے خیال میں کوئی خاطر خواہ ہو سکے گا امپلیمنٹیشن اس کی؟ یہ کھوسا صاحب جو ہیں انہوں نے جو ریپلیس کیا ہے وہ چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب کو کیا ہے. اور ثاقب نثار صاحب جب چیف جسٹس بننے سے چند دن پہلے ابھی انہوں نے حلف نہیں اٹھایا تھا تو ان کا ریزالو یہ تھا کہ 184(3) کے بارے میں ان کے کوئی جذبات بہت ہی معاندانہ تھے اور ان نے یہ بالکل لاؤڈ اینڈ کلیئر کہا تھا کہ میں جو ہے جوڈیشل ایکٹیویزم جو ہے اس کو ڈسکریج کروں گا. ان کا سارا ٹینور بالکل ان کے جو ریزالو ہے اس کے برعکس چلا. یہ خوشائند بات تھی کہ کھوسا صاحب نے بھی آتے ہی اپنا ریزالو بتایا اور انہوں نے یہی کہا کہ میں جھوٹی گواہیں اور جو مقدموں کا ایک امبو ہے میں اس کو ریزالو کروں گا. تو اس وقت تو خیر ثاقب نثار صاحب تو پہلے چھپکتے انہوں نے الٹ شروع کیا. یہ بہت اچھی بات ہے کہ کھوسا صاحب جو ہیں انہوں نے جو بات کہی اس کے مطابق اب ان کو وہ جو ان کی پرفارمنس ہے ایک نہیں تسلسل سے وہ اسی ڈائریکشن میں ناک کسی میں چل رہے ہیں. سائیول کا کیس ہوا کوئی ہوا لوگ سمجھتے ہیں شاید کوئی یہ کال انہوں نے نہیں لیا. اب ایک چیز سر ذہن میں رکھیں بات کریں کہ ہمارا جو کرمنل جسٹس سسٹم اور قانونی شہادت ہے کھوسا صاحب اسی کا حصہ رہے ہیں، پوری زندگی وکالت کر کے اس مقام پہ پہنچے ہیں. قتل کا فرض کا کیس ہے، آپ اندازہ لگائیں کہ کوئی گواہی آئے گئی نہیں. گواہ جب آپ کو ہمیشہ جھوٹا رکھنا پڑتا ہے اور یہ بات وکیل کو بھی پتہ ہے، ججز کو بھی پتہ ہے کیونکہ جو گواہ دوسرا آتا ہے ویسے ہی وہ بھی قتل کی دشمنی میں اتنا ہی انوالو ہو جاتا ہے. تو یہ بڑا پھر یہ وکیل اس کو جھوٹ کی تیاری کراتے ہیں. ہر سول کیس میں ہر گواہ جھوٹ ہے، ہر گواہ جھوٹ ہے فار دا گڈ ریزن اور فار دا رانگ ریزنس. اس میں یہ نہ دیکھیں کہ کیس آپ کا صحیح ہوتا ہے، ان کا خیال ہوتا ہے کہ گواہ ہم نے ویک رکھ لیا تو اس لیے وہ وکیل اس کو جھوٹے گواہ کی تیاری کراتا ہے. اور یہ سسٹم میں کیا لاگو ہو سکتا ہے نہیں ہو سکتا اسی پر آپ بات کریں. نئی کا آپشن لیا نیائی صاحب. وقت کی تھوڑی کمی ہے، آپ سے معذرت کے ساتھ 2 نہیں اور 3 ہاں کے آپشنز آئے.